अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मोहतरम बुज़ुर्गों, प्यारे दोस्तों, बहन के हमारे ऊपर क्या हक़ है और बहन के साथ हमें कैसे पेश आना चाहिए, चलिए सीखते हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से। आपकी बहन हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनके वाक़या से कौन नहीं वाकिफ़ है, कौन नहीं जानते हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को। बचपन में दोनों साथ में रहे, फिर आप मक्का आ गए, दोनों बड़े हो गए, आपकी शादी हो गई। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपकी निकाह हुई, फिर ऐलान नबूवत किया, फिर मक्का से हिजरत करके ताइफ़ की गलियों से, शब अबी तालिब की घाटियों से गुज़रते हुए मदीना मुनव्वरा पहुँचे। इस दौर में आपने बहुत परेशानियाँ झेले, आपके साथियों ने बहुत मशक्क़तें बर्दाश्त की। उसके बाद मदीना के अंसार सहाबा ने आपकी बहुत मदद की, बहुत साथ दिए, वो ईमान लेकर के आए और बहुत मुसलमानों को ताकत मिल गई। फिर गज़वात के दौर शुरू हुए। मोहतरम नाज़रीन, उसके बाद सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन की गज़वा जंगें जो शुरू हुई, कभी कुफ़ार से, कभी मुशरिकीन से, कभी यहूदियों से, कभी मुनाफिक से होते रहे। इसी तरह से जंग करते करते एक मरतबा उस कबीले के साथ मुसलमानों का टकराव हो गया, जिस कबीले में हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी हुई थी। अल्लाह का करम हुआ कि मुसलमान फ़ातह हो गए, और फ़ातह होने के बाद वहाँ से कुछ उस कबीले के लोगों को क़ैद करके लेकर के आ गए। वो कबीला वालों ने जब देखा कि मुसलमानों ने हमारे लोगों को क़ैद करके लेके गया है, तो ऐलान किया कि इसका फ़िदिया देकर के जो है हम अपने कैदी को छुड़ा करके लेके आए। तो हर घर के ऊपर कुछ रकम तोड़ दिए कि इतना इतना सबको देना है। फिर गांव के कुछ लोग वसूल करने के लिए निकले, और जाते जाते हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दरवाज़े पे जाके पहुंच गए। जाकर के आवाज़ देने लगे कि शीमा बाहर आओ, कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोगों ने हमारे कबीले के ऊपर चढ़ाई की थी, और वह फ़ातह हो गए और हमारे कुछ लोगों को कैदी बना करके लेके चला गया है। उनकी रिहाई कराना है, उनको छुड़ा के लेके आना है। उसके लिए तुम्हारे ऊपर इतना रकम आया है, वो तुम अदा करो। आपकी सीना धड़कने लगे और आपकी जो है आंखें नम होने लगी। आप कहने लगे क्या बोले, एक बार और सुनाओ। कहने लगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इरशाद फरमाती है हज़रत शीमा कि मोहम्मद, पूरे अरब में सिर्फ एक ही मोहम्मद, वो मेरा भाई है। मैं उसे अपने गोद में लेकर के खिलाया करती थी, खेलती थी। तो वो कहने लगे वह सरदार के कौन मोहम्मद किसे लेकर के तुम खेलती थी? मैं जिसकी बात कर रहा हूँ वो मदीना में रहता है। तो कहने लगे कुछ निशानियाँ बताओ। तो उन लोगों ने कहा कि वो ऐसा है, वो शख्स काफिर तारीफ़ कर रहे हैं, अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि जब वो बात करता है, ज़ुबानें खोलता है, तो लगता है कि शहद कानों में घोल रहा है। जिस दीवार में वो तेक लगा दे, वहाँ से खुशबू महकना शुरू हो जाता है। हज़रत शीमा की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी कि मैं अपने भाई मोहम्मद को बचपन में सीने से लगाई थी, आज भी मेरे सीने से खुशबू महक रही है। मैं एक बात आप लोगों को बताऊं, आप जो फदिया मांग रहे हो, पैसा मांग रहे हो, मैं देने से इनकार नहीं कर रही, मैं आपको अदा कर दूंगी। लेकिन मेरा एक राय है कि मुझे साथ लेकर के चलो। अगर मैं साथ गई और वो मेरा भाई निकला, तो आपके पैसे भी आ जाएंगे और आपके कैदी को भी हम वापस लेके आ जाएंगे। तो पूरे सरदार ने मान गए। हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सरदारों को लेकर के चलने लगे, मदीना पहुँचे। जब मदीना के वादी के अंदर दाखिल हुए, तो हज़रत शीमा चलना शुरू किया, और पीछे जो है मक्के की वो उस कबीले के सरदार चल रहे हैं। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन नंगे तलवार लेकर के पहरा दे रहे थे। जब ये भागते हुए जा रही थी, तो सहाबा ने कहा, ओ देहाती औरत, रुक जाओ, कहाँ जा रहे हो? मालूम नहीं तुम्हें इससे आगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते हैं, यहाँ तो जिब्राइल भी पूछ के अंदर जाता है, और तुम यूँ ही कैसे चले जा रही हो? तो औरत कहने लगी, मुझे बुरा मत कहो, मैं मोहम्मद की बहन हूँ, उनकी बाजी लगती हूँ, जाकर के खबर दो। एक सहाबी भागते हुए अंदर गए, जाके कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बहन आई है। वह कह रही है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हूँ, मैं शीमा हूँ, मेरे भाई को खबर दो। अल्लाह के नबी खड़े हो गए और सहाबा से कहने लगे, तुम्हारे पास जो कीमती चादर है वो बिछाओ, जल्दी करो। और आप अपनी जिस्म मुबारक से चादर उतार करके दे दिए कि मेरे चादर भी बिछा दो। आज बहन के घर आने पर चेहरा बनाने वालों, ज़रा गौर से सुनो कि आपके आका, आपके मालिक ने कैसे पेश किया। आपके आका ने अपनी बहन के साथ क्या सलूक की थी, और उनके गुलाम होकर के हम क्या कर रहे हैं। और आप कहने लगे उस सहाबा से कि जाकर के रोको मेरी बहन को, उसे अंदर आने मत दो, उसे बोलो कि आपका भाई मोहम्मद लेने आ रहा है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ یہ خبر لے کر کے صحابہ گئے، حضرت شیمہ ادھر یہ کہہ کر خبر دے کر کے پریشان ہو گئی کہ میری عزت کی سوال ہے کہ میرا بھائی مجھے پہچانتا ہوگا کہ نہیں پہچانتا ہوگا، اگر نہیں پہچانتا تو ان سرداروں کے سامنے میری رسوائی اور بے عزتی ہوگی۔ بھاگ کر کے وہ صحابی آئے، آ کر کہنے لگے کہ اے شیمہ، اللہ کے نبی کی بہن، آپ رک جائیے، آپ کے بھائی محمد آپ کو لینے کے لیے آ رہے ہیں۔ حضرت شیمہ خوش ہو گئی الفاظ سن کر کے، اللہ کے نبی دروازے پر آئے۔ حضرت شیمہ سوچ رہی تھی میرے بھائی آئے گا، میں گلے سے لگاؤں گی، پیار کروں گی۔ جو ہی سامنے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے انور کو دیکھ کر کے، آپ کے رعب اور آپ کے چہرے کی جو ہے تقوی و پرہیزگاری کو دیکھ کر کے آپ کی نگاہیں جھک گئی۔ اللہ کے نبی نے آواز دیا، میری بہن شیمہ یہاں آئی ہو، آ جاؤ، قریب بلا لیے۔ اور آپ نے صحابہ سے کہا، صحابہ جتنے لوگ آئے سب کو کھانا کھلاؤ، پانی پلاؤ۔ حضرت شیمہ کو لے کر کے آپ اندر چلے گئے، کہنے لگے بہن یہاں بیٹھو، میرے نزدیک بیٹھو۔ صحابہ سے کہنے لگے، میرے صحابہ تم یہاں سے چلے جاؤ، کوئی یہاں مت رہو، میں اور میری بہن آپس میں باتیں کروں گا، اور اپنی بہن کو آج میں اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاؤں گا۔ میرے محترم نوجوانوں، بہن کو گالیاں دینے والوں، بہن گھر پہ آئے تو شکل بنانے والوں، بہن کو برا بھلا کہنے والوں، ذرا غور کرو کہ پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہن کے ساتھ کیسے سلوک کیے ہیں۔ اللہ کے نبی کھانا کھلائے۔ ویڈیو بہت لمبی ہو رہا ہے اس لیے میں شارٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ حضرت شیمہ پھر واپس جانے لگے تو اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا کہ میری جب سب سے پسندیدہ اونٹ ہے وہ اونٹ لے کر کے آؤ۔ وہ اونٹ لے کے آیا اور سارے اونٹ منگائے۔ صحابہ کو حکم دیا کہ اس میں غلے اور جو ہے کھجورے بھرو، اناج بھرو، سب بھر دیے۔ حضرت شیمہ سے کہنے لگے کہ بہن تم رہنا چاہو تو رہو، تمہارا حق ہے، میں تمہارا بھائی ہوں، یا اگر تم جانا چاہتی ہو تو چلے جاؤ، میں نہیں روکوں گا، اپنا پتہ بتا دو، جب بھی کوئی مکہ آئے گا جائے گا میں تمہارے لیے اناج غلہ بھیجتا رہوں گا۔ حضرت شیمہ کہنے لگے بھائی میری تو نے زندگی بنا دیا، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتے؟ اللہ کے نبی نے کہنے لگا کہ میری بہن کیا فرما رہی ہے، کیا کہہ رہی ہے؟ کہنے لگی کہ بھائی تم نے میری دنیا بنا دی، کیا میری آخرت نہیں بناؤ گے، مجھے کلمہ نہیں پڑھاؤ گے؟ اللہ کے نبی نے کلمہ پڑھایا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری بہن میں اس لیے تمہیں کلمہ نہیں پڑھایا تھا کہ کہیں تم یہ نہ سمجھ لو کہ مسلمان ہونے کے ناطے میں آپ کے ساتھ ایسا سلوک کر رہا ہوں، میں نبی ہوں لیکن اس سے پہلے آپ کا بھائی ہوں، انسانیت کا تقاضا ہے، میں آپ کو کلمہ کا دعوت اس لیے نہیں دیا، اب میں آپ کو کلمہ پڑھا رہا ہوں۔ کلمہ پڑھ لی، جو ساتھ میں سردار آئے تھے سب کلمہ پڑھ لی۔ پھر آپ نے اپنے بہن سے کہا کہ بہن تمہاری حق ہے، اگر تم رہنا چاہتے ہو تو رہ سکتی ہو، اگر تم جانا چاہو تو میں نہیں روکوں گا، اپنے گھر کا اپنی جگہ کا پتہ بتا دو، جب بھی کوئی مکہ آئے گا جائے گا میں تمہارے لیے غلہ اناج بھیجتا رہوں گا۔ حضرت شیمہ کہنے لگی کہ بھائی اتنی اناج اتنی غلہ، تم نے تو میری دنیا بنا دی، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتے ہو؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بہن کیوں، کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ تم نے مجھے کلمہ پڑھا کر کے مسلمان نہیں بنایا، میری آخرت بھی بنا دو، مجھے کلمہ پڑھا دو۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، اس کے بعد اللہ کے نبی نے صحابہ سے ارشاد فرمایا میرے صحابہ میں نے ہر وقت پر ہر لمحے میں نے تم سے مشاورت کیا تھا، چاہے وہ بدر کا میدان ہو، چاہے وہ احد کا میدان ہو، جس جگہ بھی ہو، ہر وقت میں نے تم سے مشورہ کیا، لیکن آج میرا اور میری بہن کا معاملہ ہے، اس لیے میں تم سے مشاورت نہیں کرتا ہوں، مشورہ نہیں کرتا ہوں۔ جتنے بھی اس قبیلے کی لوگ قید کیے گئے ہیں ان کو لے کر کے آؤ، سب کے سب کو رہا کر دو، اس لیے کہ آج میرا اور میری بہن کا مسئلہ ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، بہن کے ساتھ کیسا پیش ہونا چاہیے، کیسا پیش آنا چاہیے، کیسے سلوک کرنا چاہیے، ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ بہن اللہ کی طرف سے رحمت ہوتی ہے، بہن گھر آئے تو خوش ہو جاؤ کہ اللہ کی رحمت ہمارے گھر آئی ہے۔ اللہ رب العزت ہم تمام کو سمجھنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ محترم دوستو، اس طرح کی ویڈیو پانے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل منزل کی تلاش کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک اینڈ شیئر کریں۔